बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहा हूँ जो मेरी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल गया। ये कोई आम कहानी नहीं, बल्कि एक ऐसा सच है जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो दिन बिल्कुल आम था। मैं एक आम इंसान था, ना कोई ख्वाब, ना कोई बड़ी ख्वाहिश, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। सुबह मैं निकला, रास्ते पुरसुकून थे। दरख्तों की छाँव, चिड़ियों की आवाज़ें, सब कुछ बहुत खूबसूरत लग रहा था। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि आज का सूरज मेरे लिए कैसा अंधेरा लेकर आया है। दोपहर तक मैं समुंदर के किनारे पहुंचा। लहरें शोर मचा रही थीं, हवाएं तेज़ थीं और अचानक एक आवाज़ आई, बचाओ, कोई है, बचाओ। मैं हड़बड़ा कर उठा, दिल की धड़कन तेज़ हो गई। मैं दौड़ने लगा आवाज़ के पीछे, लेकिन जितना करीब गया मंजर उतना ही खौफनाक होता गया। मैंने देखा एक शख्स पानी में डूब रहा था। मैंने सोचे बगैर छलांग लगाई उसे बचाने के लिए। बड़ी मुश्किल से हम साहिल तक पहुँचे, लेकिन वो शख्स बुरी तरह ज़ख्मी था। उसके जिस्म पर गहरे ज़ख्म थे, जैसे किसी ने छुरी से वार किया हो। मैंने झुककर कहा, कौन हो तुम? किसने ये हाल किया? वो मुश्किल से बोला, ये सब एक खेल है। वो लोग तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे। ये बुक्स ले लो, फ़ौरन ले जाओ। और फिर उसने आखिरी सांस ली। मेरे हाथ में वो बॉक्स आ गया, लेकिन अगले ही लम्हे पीछे से एक आवाज़ गूंजी, वो भाग गया, पकड़ो उसे। मैंने पीछे मुड़कर देखा, 3 नकाब पोश आदमी दौड़ते हुए मेरी तरफ आ रहे थे। दिल की धड़कन कानों में गूंज रही थी। मैं अंधाधुंध भागने लगा। वो चीख रहे थे, रुक जा वरना गोली मार देंगे। लेकिन मैं रुका नहीं। मैंने सोचा, ये क्या हो रहा है? ये लोग कौन हैं और ये बॉक्स ऐसा क्या है कि जान देने मरने पर तुले हैं? मेरी सांसें बेकाबू हो रही थीं। मैं जंगल के अंदर घुस गया। दरख्तों की घनी छाँव ने अंधेरा कर दिया। हवा का शोर सांसों की आवाज़ में मिल गया और मेरा जिस्म पसीने से तर था। मैं एक बड़े दरख्त के पीछे छुप गया। दिल की धड़कन इतनी तेज थी जैसे कान फट जाएं। वो लोग करीब आ गए। उनके कदमों की चाप साफ सुनाई दे रही थी। एक बोला, वो यहाँ कहीं हैं, जंगल ज़्यादा बड़ा नहीं है। दूसरा बोला, बॉक्स वापस लो वरना हमें सब कुछ ख़त्म करना पड़ेगा। मैंने अपनी सांस रोक ली ताकि आवाज़ ना निकले। वो मेरे करीब आ गए। मैंने उनके जूतों की आवाज़ बिल्कुल पास से सुनी। मैंने दुआ मांगी, या अल्लाह मुझे बचा ले। चंद लम्हे बाद वो आगे बढ़ गए। मैंने थोड़ा इत्मीनान का सांस लिया, लेकिन अभी सब ख़त्म नहीं हुआ था। मैंने आहिस्ता से बॉक्स को देखा और सोचा, आखिर इसमें है क्या? मैंने ढक्कन खोला और जो अंदर था उसे देखकर मेरी रूह कांप गई। अंदर एक सोने का मुजस्समा था और साथ एक पर्ची जिस पर लिखा था, ये खजाना नहीं, ये तुम्हारी आजमाइश है। अगर तुमने लालच की तो तुम्हारी जिंदगी ख़त्म, और अगर छुपाया तो तुम्हारे प्यारे मर जाएंगे। मैं सख्ते में आ गया। पसीना मेरे माथे से बह रहा था। दिमाग में सवाल गूंज रहे थे, ये सब किसका खेल है? कौन है ये लोग और ये पैगाम देने वाला कौन है? अचानक मुझे पीछे से किसी की सांस की आवाज़ आई। मैं मुड़ा तो देखा एक नकाब पोश मेरे बिल्कुल पीछे खड़ा था। उसके हाथ में बंदूक थी। उसने कहा, बॉक्स दो वरना यही मार डालूंगा। मैंने कहा, तुम कौन हो? उसने हंसते हुए कहा, हम वो हैं जो अंजाम बदल देते हैं। मैंने कहा, ये सब क्या है? उसने कहा, सवाल न कर, बस बॉक्स दे दो।
میں نے کہا اگر نہ دوں تو اس نے بندوق کا رخ میرے ماتھے پر کر دیا۔ میں نے خوف سے کانپتے ہوئے کہا ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی میں نے باکس آگے بڑھایا میں نے زمین سے مٹی اٹھا کر اس کی آنکھوں میں پھینکی اور بھاگ نکلا۔ وہ چیخا پکڑو اسے، گولی چلا دی۔ آواز گولی کی ہوا کو چیرتے ہوئے گزری اور درخت کے تنے میں پیوست ہو گئی۔ میں اندھا دھند بھاگ رہا تھا، جوتوں کے نیچے سوکھی ٹہنیاں ٹوٹ رہی تھیں، ہوا میں بارود کی بو پھیل گئی۔ میں بھاگتا بھاگتا ایک پرانی جھونپڑی میں گھس گیا۔ اندھیرا تھا، بوسیدہ لکڑیاں اور چھت ٹپک رہی تھی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور باکس کو سینے سے لگا کر بیٹھ گیا۔ باہر سے ان کی آوازیں آ رہی تھیں، وہ قریب آ رہے تھے۔ میں نے سوچا اب سب ختم، وہ دروازہ توڑ دیں گے، لیکن پھر اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا، زمین ہل گئی، جنگل میں دھواں بھر گیا۔ میں نے جھونپڑی کی کھڑکی سے دیکھا، آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ تینوں آدمی چیخ رہے تھے جیسے کوئی بم پھٹا ہو۔ میں سکتے میں آ گیا، یہ کیا ہو گیا؟ میں نے فوراً جھونپڑی سے نکل کر بھاگنا شروع کر دیا اور سیدھا ایک کچی سڑک پر پہنچا جہاں ایک پرانی وین کھڑی تھی۔ ڈرائیور نے مجھے دیکھا اور کہا کہاں جانا ہے؟ میں نے کہا شہر لے چلو۔ جلدی وین تیز رفتاری سے چل پڑی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، دھواں اب بھی اٹھ رہا تھا، لیکن دل میں ایک سوال تھا، یہ سب کیسے ہوا؟ کیا کسی نے مجھے بچایا یا یہ محض اتفاق تھا؟ میں وین میں بیٹھا ہوا باکس کی طرف دیکھ رہا تھا، دماغ میں شور تھا، پرچی پر لکھی باتیں بار بار یاد آ رہی تھی۔ لالچ زندگی ختم، چھپایا تو پیارے مر جائیں گے۔ میرے دل میں خوف گھر گھر گیا تھا۔ شہر پہنچتے ہی میں سیدھا گھر گیا، کمرہ بند کیا اور باکس کو کھول کر دوبارہ دیکھا، لیکن اس بار اندر ایک اور چیز تھی جو پہلے نہیں تھی، ایک چھوٹی سی ڈائری اور اس پر خون کے دھبے۔ میں نے ڈائری کھولی تو پہلی لائن نے میری سانس روک دی۔ اس میں لکھا تھا ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں، تم جہاں بھی جاؤ گے ہم تمہارے ساتھ ہوں گے۔ اور اگلا صفحہ خالی تھا۔ میں نے فوراً ڈائری بند کی اور باکس کو بستر کے نیچے چھپا دیا، لیکن میرے دماغ میں خوف کی گھنٹیاں بج رہی تھیں۔ رات کے 2 بجے فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھایا۔ دوسری طرف سے ایک سرد آواز آئی، ہم نے کہا تھا باکس واپس کرو، تم نے انکار کیا، اب اس کا انجام دیکھو۔ اور اگلے لمحے فون بند ہو گیا۔ میری جان حلق میں آ گئی۔ میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا، سڑک پر 3 سائے کھڑے تھے، وہی نقاب پوش۔ میں نے سب دروازے کھڑکیاں بند کر دیں اور کمرے کے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گیا، لیکن پھر دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ میں نے ہمت کر کے کہا کون ہے؟ جواب آیا وقت ختم ہو گیا، اور اگلے لمحے کمرے میں دھماکہ ہوا، سب کچھ اندھیرا ہو گیا۔ جب ہوش آیا میں ہسپتال میں تھا، جسم پر پٹیاں لگی تھیں، پولیس والے کھڑے تھے۔ انہوں نے کہا تم خوش قسمت ہو، بچ گئے، لیکن گھر جل کر راکھ ہو گیا۔ میں نے کانپتے ہوئے پوچھا باکس کہاں ہے؟ پولیس والے نے حیران ہو کر کہا کون سا باکس؟ میں خاموش ہو گیا، کیونکہ میں جانتا تھا یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ آج بھی رات کو جب میں آنکھیں بند کرتا ہوں تو وہ آواز سنائی دیتی ہے، ہم واپس آ گئے، یہ کھیل ابھی ختم نہیں ہوا۔